बॉम्बिंग की है अफगानिस्तान पर। इस खबर ने सोशल मीडिया पे तहलका मचा दिया है। तमाम इंटरनेशनल मीडिया इस खबर को कवर कर रहा है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर एयर स्ट्राइक की है, जिसके नतीजे में कोई दहशतगर्द तो नहीं मारा गया लेकिन 15 सिविलियंस मारे गए हैं। आज रात अंधेरे में पाकिस्तान की तरफ से एयर स्ट्राइक की गई है अफगानिस्तान में, जिसमें 46 लोगों की, अफगानिस्तान के मुताबिक 46 लोगों की जानें गई हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि खवातीन भी शामिल थी, बच्चे भी शामिल थे। और उन्होंने, अफगानिस्तान गवर्नमेंट ने, तालिबान ने ये क्लियरली स्टेटमेंट दिया कि हम रिटेलिएट करेंगे, हम बदला लेंगे। पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक जो है वो की थी अफगानिस्तान में, और कहा यह जा रहा है कि तकरीबन 46 के करीब लोग जो हैं वो उनकी जाने गई हैं। ऐसा काबुल की तरफ से कहा गया, यानी कि काबुल की तरफ से जो प्रेस रिलीज आई है या कह लीजिए जो उनका स्टेटमेंट आया है, उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान ने जो एयर स्ट्राइक की है ये उसमें जी तकरीबन 46 के करीब लोगों की जाने गई। दोस्तों, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक्स की हैं। जो तालिबान की मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल डिफेंस है उसने कंफर्म भी किया है, और जारी बात है उन्होंने कहा है कि ये हमारी खिलाफ वर्जी की गई है सॉवरेनिटी की। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि पाकिस्तान के एयर फोर्स ने अफ़गानिस्तान में हाल ही में एक एयर स्ट्राइक किया है, जिसमें केवल सिविलियंस ही मारे गए हैं दोस्तों। अब देखना यह है दोस्तों कि अफ़गानिस्तान इस कायरतापूर्ण हमले की किस प्रकार से जवाब देता है। अब चलते हैं दोस्तों आगे की वीडियो में। ताहिर साहब, दोनों वाकयात बहुत एक ही दिन हम कह सकते हैं हुए कि एक तरफ हमारा वफ्द गया, लोग समझ रहे थे कि इससे ताल्लुकात बेहतर होंगे, दूसरी तरफ ये हमला भी हुआ है। आप इसको किस तरह देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया मुझे दावत देने की। सादिक साहब की जो मुलाकातें हुई है पाकिस्तानी वफ्द की, वज़ीर दाखिला से, वज़ीर ख़ारजा से, वज़ीर तिजारत से, और 2 मुलाकातें ताजरों से हुई हैं। उनके बाद जो बयानात जारी हुए और मेरे ख़ुद जो बात हुई थी वहाँ ताजरों के नुमाइंदे से, खानजान अल-कुज़ी से, तो एक उम्मीद पैदा हो गई थी कि ताल्लुकात आगे की तरफ चले जाएं, और जो बदएतमादी का माहौल था, जो एक कशीदगी थी, उसमें कमी भी हो। ये उन बयानात को अगर आप पढ़ भी ले, जो बयानात काबिल से जारी हुए हैं, और सादिक साहब ने अपने एक्स पे, ट्विटर पे जो लिखा है, लेकिन अचानक जो शाम को 8:30 बजे अफगानिस्तान के वक्त हमारे पाकिस्तान के 9 बजे जो हमले हुए, तो मेरे ख्याल में वो जो एक उम्मीद पैदा हो गई थी वो मायूसी में तब्दील इसलिए हुई है कि अफगानिस्तान का एक बड़ा सख्त मौक़िफ़ आया है। और अभी चंद मिनट पहले अफगान वज़ारत ख़ारिजा ने पाकिस्तानी नाज़िमुल उमूर उबैदुर्रहमान निज़ामानी साहब को तलब किया था, और एहतजाज भी किया और डीमार्चे भी मतलब किया उन्होंने। तो समझ नहीं आ रही कि क्या दलाइल, क्योंकि ये मसला तो आज का तो है नहीं मेरे ख्याल में। ताहिर साहब, माफ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। कुछ लोगों का ये भी ख्याल है, या हम कह सकते हैं कि ये बात भी सामने आ रही है, सही है कि नहीं, कि शायद सादिक खान साहब अगर काबुल में थे तो हो सकता है कि उन्होंने अफगान तालिबान जो हैं उनसे गुफ्तगू में ये पैगाम दिया हो कि इस तरह का कोई एक ऑपरेशन या कार्रवाई होने लगी है। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा हुआ होगा, क्योंकि सादिक साहब ने उस हमले के बाद भी वो आज तकरीबन असर तक वो काबुल में रहे, और आज भी उनकी वहाँ जो सफारतकार थे उनसे एक मीटिंग तय थी, होनी थी, और कल शाम को वो नायब वज़ीर आज़म से भी मिले हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि उनकी वहाँ मौजूदगी में उन्होंने मैसेज भी दिया और फिर वहाँ पर आराम से बैठा भी रहा है, मुलाकातें भी कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं होता। और दूसरी बात यह है कि ये 3 दिन का दौरा था, और माजी में जितने भी दौरे हुए हैं आला सती या इस तरह वफूद के, वो 1 दिन या ज़्यादा से 2 दिन। तो अगर 3 दिन का दौरा हो, तफसीली मुलाकातें हो, और मुस्बत बयानात भी आए शुरू हो जाए, तो ये वाला वाक़या तो मेरे ख्याल में इस पर तो हसासियत थी। अफगान तालिबान के बयानात तकरीबन 3 बयानात आ गए, और बड़े सख्त बयानात है। और ये भी बड़ी हैरानगी की बात है कि पाकिस्तान ने जब इस साल मार्च में हमला किया था तो वज़ारत ख़ारिजा ने कह दिया था कि उन्होंने हमला किया है, और अफगानिस्तान के 3 बयानात आने के बावजूद पाकिस्तान का इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ना वज़ारत ख़ारिजा का बयान आया है, ना पाकिस्तानी फ़ौज का बयान, ISPR का बयान आया है, कोई खामोशी है। तो मेरे ख्याल में चीज़ें तो वाज़ेह होनी चाहिए, लोगों के जहन में तो सवालात होंगे ना पाकिस्तान में। अब अगर आपने काम किया है
اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر آپ نے طالبان کے جو وہاں پہ ان کے لوگ تھے ان کو مارا ہے، اور افغان طالب آپ نے خود بھی کہا کہ افغان طالبان کا تو الگ موقف ہے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ سویلین مارے گئے ہیں۔ ذبیح اللہ مجاہد کا بیان ساری میڈیا نے رپورٹ کیا ہے۔ کابل کی طرف سے کہا گیا، یعنی کہ کابل کی طرف سے جو پریس ریلیز آئی ہے یا کہہ لیجیے جو ان کا سٹیٹمنٹ آیا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان نے جو ایئر اسٹرائک کی ہے اس میں جی تقریباً 46 کے قریب لوگوں کی جانیں گئی ہیں، جس میں کہ سویلینز بھی شامل ہیں۔ بہرحال اب پاکستان جو ہے اس نے ایئر اسٹرائک کی ہے، اور وہاں پر جیسے کہ میں نے کہا کہ 46 کے قریب لوگوں کی کہا گیا ہے کہ جانیں گئی ہیں۔ اب افغانستان کی طرف سے بھی یا ٹی ٹی پی کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اس بات کا بدلہ لیا جائے گا۔ جی ہاں، یعنی کہ اب افغانستان کی طرف سے بھی کچھ چانسز ہیں یا بہت زیادہ چانسز ہیں کہ وہ پاکستان کے اوپر اسی قسم کی کوئی ایئر اسٹرائک یا کسی قسم کا حملہ کر سکتے ہیں۔ ایک طرف لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو کچھ کر رہا ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ امریکہ کے کہے میں آ کر رہا ہے۔ امریکہ پاکستان کو جس طرح سے فنڈ کر رہا ہے، چاہے وہ آپ کے کہہ لیجئے کہ فائٹر جیٹ جو ہیں ان کو اپڈیٹ کرنے کے لیے ہو، چاہے دوسرے کسی طریقے سے کسی نہ کسی بہانے سے پیسہ جو دیا جا رہا ہے یا ڈالرز جو دیے جا رہے ہیں پاکستان کو، وہ اسی لیے ہے تاکہ ایک طرح کی جو جنگ امریکہ ادھوری چھوڑ گیا تھا اس کو پاکستان جو ہے وہ مکمل کرے، اور پاکستان جو ہے امریکہ کے بجائے، کیونکہ امریکہ تو آپ جانتے ہیں کہ اپنی کوئی بھی جنگ ہو امریکہ کی، وہ اس نے کبھی بھی اپنی زمین سے نہیں لڑی، ہمیشہ وہ کسی دوسری ملک کی ہی زمین سے اپنی جنگیں لڑتا چلا۔ دوستو، پاکستان نے افغانستان کے اندر ایئر سٹرائکس کی ہیں، جو طالبان کی منسٹری آف نیشنل ڈیفنس ہے اس نے کنفرم بھی کیا ہے، اور ظاہری بات ہے انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہماری خلاف ورزی کی گئی ہے ساورینٹی کی۔ افغانستان کا ایک صوبہ ہے، پروونس ہے، اسے بولتے ہیں پختیکا، اور یہ بیسیکلی دس از ہاٹ بیڈ آف ٹی ٹی پی ٹیررسٹ، یہ وہاں پہ دے ہائیڈنگ۔ کیا قدرت کا کرشمہ ہے۔ افغانستان یوز ٹو بی دا بیسٹ بڈی آف پاکستان۔ ہماری پہچان ہی 50 سال سے غلط ہے۔ میں تو اس چیز کو اون کرتا ہوں کہ ہم نے پچھلے دنیا نے ہمیں جانا ہی افغانستان کے نام سے ہے۔ آج دنیا ہمیں جان رہی ہے چین کے نام سے۔ یہ چین کے بیسٹ بڈی ہیں، اپنی پہچان ہی اس طرح اسٹیبلش نہیں کر پائے۔ بہرحال چلیں، افغانستان اور پاکستان کے درمیان جنگ سٹارٹ ہو چکی ہے یا ایک جنگ کا ماحول بننے والا ہے، اسی کے اوپر بات کریں گے۔ انڈیا کا اس کے اوپر کیا رول رہے گا، انڈیا کا کیا سٹانس یا کیا ریاکشن رہے گا، ان چیزوں کے اوپر پاکستانی پبلک سے اوپینین لیں گے۔ السلام علیکم جی، آپ کا نام؟ فہیم صاحب، مجھے سب سے پہلے تو یہ بتائیں، جو خبر آئی ہے آپ کے خیال سے کیا اس کے اوپر کہنا چاہیں گے کہ پاکستان افغانستان کے حالات بہتر کیوں نہیں ہو رہے؟ اب تو یہ جنگ کی طرف یا ایک مطلب ماحول زیادہ کشیدہ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ ہاں جی، یہ کچھ تھوڑا سا وہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کی طرف سے کچھ تھوڑا سا اگریسو موڈ جو ہے نا وہ دکھایا گیا ہے کہ فوری طور پر انہوں نے ریٹیلیٹ جو ہے نا وہ کر دیا ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، اب کتنے ہی عرصے سے وہ ٹی ٹی پی پر جو ہے نا وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ٹی ٹی پی ہے کہاں پر؟ پہلے تو یہ دیکھنا کہ ٹی ٹی پی ہے کہاں پر۔ آپ کی پاکستان کی جماعت ہے، آپ پاکستان سے اسے کنٹرول کریں۔ ٹھیک ہے، اپنے مدرسوں کو دیکھیں، اپنے جو گردنوا کا ماحول ہے اس کو دیکھیں، اس کو ٹھیک کریں، بجائے اس کا کہ ایک جو ہے نا وہ ملک ٹھیک ہے اس پر آپ اٹیک کرتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی فورسز جو ہیں وہ فیلئر سائڈ پر جا رہی ہیں کہ وہ اسے کنٹرول نہیں کر پا رہی ہیں، کہ دوسری طرف سے بارڈر سے اگر آپ کے پر کوئی اٹیک کرتا ہے نہیں، تو وہ کیسے کر سکتا ہے؟ پاکستان کا یہ سٹانس ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑی دفعہ افغانستان کی گورنمنٹ کو بولا ہے کہ بھائی یہ ٹی ٹی پی، یہ طالبان جو کچھ کر رہے ہیں انہیں روکا جائے، ان کے اوپر ایکشن لیا جائے۔ انہوں نے اس لیے ایکشن نہیں لیا تو ہمیں یہ کرنا پڑا ہے۔ پاکستان کا یہ سٹانس ہے، لیکن پھر بھی ہے تو ان کی باؤنڈری ہے۔ جیسے لیٹس سپوز کچھ ٹائم پہلے ایران نے پاکستان میں ایئر اسٹرائک کی تھی اور یہ کہا تھا کہ جی پاکستان میں کچھ دہشت گرد ہیں جس کی وجہ سے ہمیں یہ کرنا پڑا بلوچستان میں، تو ہمیں ریٹیلیٹ کرنا پڑا۔ پوری پاکستان میں یہ ہو گیا کہ ہم بدلہ لیں گے۔ اب افغانستان والے جب بدلہ لیں گے تو کیا سچویشن بنے گی؟